बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन, अक्सर आपने मसाजिद के अंदर ये बात नोट की होगी कि कुछ लोग बड़ी तेज़ी के साथ अपनी नमाज मुकम्मल करते हैं और यूं गुमान होता है कि इन्हें बहुत कोई ज़्यादा एमरजेंसी लगी हुई है, या फिर इन्हें नमाज पढ़ता देखकर किसी मशीन का गुमान होता है। जैसे मशीन अपने मुकर्रर रफ्तार के साथ काम करती है, वैसे ही ये लोग अपनी एक ही रफ्तार के साथ नमाज अदा करते हैं। इसी तरह से कुछ औरतों को भी देखा गया है कि जल्दी से वज़ू किया और फिर जल्दी से नमाज अदा की और अपने रोज़मर्रा के काम काज में मसरूफ़ हो गई। मैंने जब इस बात को नोट किया तो मैंने मुख्तलिफ लोगों से उनकी नमाज में पढ़ी जाने वाली सूरतों के बारे में दरियाफ्त करना शुरू किया, तो मालूम हुआ कि अक्सर लोग पूरी नमाज में बस एक ही सूरत यानी सूरत इखलास को रिपीट करके पढ़ते हैं। नाज़रीन इकराम, जान लीजिए कि दो तरह के मकरूहात हैं। एक है मकरूहात तहरीमी और एक है मकरूहात तंज़ीही। मकरूह तहरीमी इसको कहते हैं जो गुनाह के करीब तर हो यानी हराम के करीब तर हो। अगर इंसान नमाज के अंदर किसी भी मकरूह तहरीमी का मुर्तकब होगा तो नमाज को दोहराना पड़ेगा, लौटाना पड़ेगा, यानी दोबारा से अदा करना पड़ेगा। जबकि मकरूह तंज़ीही गुनाह और हराम से दूर होता है लेकिन काबिल तहसीन और पसंदीदा अमल नहीं है। यानी अगर मकरूह तंज़ीही होगा तो वो गुनाह या हराम तो नहीं है लेकिन वो काबिल तहसीन भी नहीं है। यानी अगर कोई शख्स ऐसे किसी अमल की आदत बना ले तो उसकी तारीफ़ या हौसला अफजाई नहीं की जा सकती। मकरूह तंज़ीही के इस अमल की एक मिसाल ये है कि हमारा गुमान है कि अमूमन ज़्यादातर लोग, जिनमें मर्द और ख़वातीन दोनों शामिल हैं, वो नमाज की हर रकत में एक ही सूरत यानी सूरत इखलास की तिलावत करते हैं और इस तरह से वो अपनी नमाज मुकम्मल कर लेते हैं। तो इस तरह से नमाज तो अदा हो जाती है लेकिन इसको काबिल तहसीन या काबिल तारीफ़ नहीं कहा जा सकता। मसलन किसी ने फजर के 2 फ़र्ज़ों में पहले सूरह फातिहा पढ़ी और फिर सूरह इखलास को इसके साथ मिलाया। अब यहाँ ये मसला भी जान दीजिए कि जब हम फ़र्ज़ नमाज अदा करते हैं तो पहली 2 रकात में सूरह फातिहा के साथ कोई दूसरी सूरत मिलाते हैं, जबकि तीसरी और चौथी रकत में सूरह फातिहा की तिलावत ही की जाती है। तो जब कोई नमाज पहली और दूसरी दोनों रकात में सूरह फातिहा के साथ एक ही सूरत मिलाकर पढ़ रहा है तो ये अमल मकरूह तंज़ीही कहलाता है। यानी इस अमल से नमाज तो हो जाती है लेकिन वो नमाज काबिल तहसीन नहीं रहती। उलमा इकराम ये कहते हैं कि जब नमाज जैसा अमल अदा किया जाए तो हरगिज़ इसके अंदर किसी भी किस्म के मकरूहात की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। यानी अगर एक ही सूरत को हर रकत में रिपीट नहीं करना चाहिए। अब यहाँ पर यह मसला भी जान लीजिए कि फ़र्ज़ नमाज की पहली दूसरी रकत के अंदर सूरह फातिहा के बाद कुरान पाक की कोई सी भी 3 आयात तिलावत की जाती है। मसलन अगर आयात छोटी हों, जैसा कि सूरह कौसर, सूरह इखलास, सूरह असर और सूरह नसर वगैरह की आयात हैं, तो कम से कम 3 या फिर मुकम्मल सूरत की तिलावत। और अगर कोई बड़ी आयत हो जो एक ही आयत 3 के बराबर हो तो फिर एक आयत की तिलावत करने से भी नमाज अदा हो जाती है, या फिर बड़ी 2 आयात भी पढ़ी जा सकती हैं। तो ये है फ़र्ज़ नमाज का मसला। लिहाजा अपने घर की ख़वातीन को भी ये बात समझाएं कि हर रकत में सिर्फ सूरत इखलास नहीं पढ़नी बल्कि मुख्तलिफ सूरतें बदल बदल कर पढ़नी हैं। अब आ जाते हैं सुन्नत और नवाफिल की जानब। तो इनमें तहज्जुद की नमाज है, चाश्त, इशराक और दूसरे नवाफिल की नमाजें। मसलन सलातुल हजात, सलातुल तौबा या कोई शुक्राने के नवाफिल की मन तमानी हुई कि मेरा फ़लाँ काम बखीरो खूबी अदा हो जाए तो मैं अल्लाह की खुशनुदी की खातिर इतने नवाफिल अदा करूँगा या करूँगी। तो फ़र्ज़ नमाज़ों के अलावा जितनी भी नमाजें हैं इनकी तमाम रकतों के अंदर आप एक ही सूरत पढ़ सकते हैं और ये अमल बिला कराहत है, यानी इसमें कोई कराहत और कबाहत नहीं है। फ़राइज़ के अलावा दूसरी नमाज़ों में एक ही सूरत रिपीट करने से मकरूह का कोई अमल अश्काल नहीं है। मोहतरम नाजरीन, तो यहाँ मकरूह तंज़ीही का मसला सिर्फ़ व सिर्फ फ़र्ज़ नमाज़ों के अंदर है। तो ये मसला बहुत छोटा सा और बारीक सा मसला है कि बाज़ औक़ात लोग कहते हैं कि जी मैंने किसी से पूछा था तो उन्होंने कहा था कि हर रकत के अंदर आप एक ही सूरत पढ़ सकते हैं। तो जान लीजिए कि बिल्कुल आप हर रकत के अंदर एक ही सूरत पढ़ सकते हैं, लेकिन फ़र्ज़ नमाज़ों के अलावा दूसरी नमाज़ों में फ़र्ज़ नमाज़ों में आप अगर एक ही सूरत को रिपीट कर रहे हैं तो ये मकरूह तंज़ीही है। यानी नमाज तो अदा हो जाएगी लेकिन ये अमल काबिल तहसीन और पसंदीदा अमल नहीं है। प्यारे ख़ातिनो हज़रात,
اب دوسرا مسئلہ یا دوسری بات جو ضروری کرنے والی ہے، تو چاہے مرد حضرات ہوں مسجد کے اندر جا کر نماز ادا کرتے ہوں یا خواتین ہوں جو گھروں میں نماز ادا کرتے ہیں، تو ہر ایک یعنی ہر مرد اور عورت کو چاہیے کہ قرآن پاک کی آخری 10 صورتیں ترجمہ اور تجوید اچھی طرح سے یاد کریں، یعنی سورۃ فیل سے لے کر سورۃ ناس تک یہ 10 سورہ مبارکہ ہر مسلمان کو آنی چاہیے۔ عموماً اگر کسی مسلمان کو چاروں کل اور سورۃ کوثر آتی ہے تو 5 صورتیں تو اس سے پہلے سے آتی ہیں، لہذا باقی رہ گئی 5، تو اسے چاہیے کہ وہ 5 بھی یاد کر کے 10 صورتیں مکمل ترجمہ اور تجویز کے ساتھ اچھی طرح سے یاد کریں، تاکہ اگر مرد حضرات کو کبھی امامت کروانی پڑ جائے تو وہ خوبصورتی کے ساتھ سورۃ مبارکہ کی تلاوت کر سکے، اور اسی طرح خواتین بھی گھروں میں نماز ادا کرتے وقت اپنی نمازوں کو خوبصورت اور قابل تحسین طریقے سے ادا کر سکیں۔ اس لیے آخری 10 صورتیں یاد کرنا ہر مسلمان کے لیے لازم ہے، اور اگر یہ صورتیں آتی ہیں تو پھر کسی قاری صاحب کے پاس بیٹھ کر ان کا تلفظ درست کروا لیں، اور اگر نہیں آتی تو کسی بھی قاری صاحب کی مدد سے ان کی ادائیگی اور تلفظ درست کروا کے انہیں زبانی یاد کر لیں۔ اب یہاں یہ بات بھی نوٹ کر لیں کہ جو لوگ نفل نمازوں میں ایک ہی صورت رپیٹ کرنے کی عادت ڈال لیں گے، وہ سورۃ کوثر ہے یا سورۃ اخلاص ہے یا کوئی بھی دوسری صورت ہے۔ اب مسئلہ تو یہی ہے کہ فرض نمازوں کے علاوہ آپ ہر نماز میں ایک ہی صورت بار بار دہرا سکتے ہیں، اور اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، لیکن جو لوگ نوافل اور سنتوں میں ایک ہی صورت کو بار بار دہرا رہے ہوں گے تو لاشعوری طور پر ان سے فرض نمازوں میں بھی یہ غلطی ہوگی کہ وہ فرض نماز کی دونوں رکعتوں میں بھی ایک ہی صورت دہرا لیں گے، اور یہ عمل وہ جان بوجھ کر نہیں کریں گے بلکہ لامحالہ طور پر ان سے سرزد ہو جائے گا۔ اب یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ کچھ ایسی نمازیں ہیں جیسے تہجد کے نوافل ہیں اور اشراق کے نماز ہے کہ جس میں علماء کرام خود بتاتے ہیں کہ ایک رکعت کے اندر 3 بار سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، تو اس سے یہ فائدہ حاصل ہوتا ہے کہ ایک مکمل قرآن پاک پڑھنے کا ثواب حاصل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے صلاۃ التسبیح یا دوسرے کچھ اور ایسے نوافل بھی ہیں کہ جن میں علماء خود بتاتے ہیں کہ سورۃ اخلاص کی کتنی تعداد پڑھنی ہے، تو ان میں اس تعداد کو پورا کرنا ضروری ہے۔ لیکن جب کسی کو قرآن پاک کی آخری 10 صورتیں آتی ہوں گی تو اسے کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ عام نمازوں کے اندر ایک ہی صورت کو بار بار رپیٹ کرے یا ان کو ایک ہی بار میں پڑھے۔ اسی طرح سے وہ جب بھی نوافل سنتیں یا فرائض ادا کرے گا یا کرے گی تو ہر ایک رکعت میں کوشش کرے گا کہ مختلف صورت کی تلاوت کرے، تو اس طرح سے اس کی پوری نماز خوبصورت ہو جاتی ہے۔ اب یہاں کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں سورۃ اخلاص سے یا سورۃ کوثر سے بے حد رغبت ہے اور ہمیں اس سورت کو ہر ایک رکعت میں ادا کرنا پسند ہے، تو یقیناً وہ ایسا ضرور کر سکتے ہیں، لیکن فرض نمازوں کے علاوہ دوسری نمازوں میں یعنی سنتوں اور نوافل میں وہ اپنا یہ شوق ضرور پورا کریں کہ اس میں کسی قسم کا کوئی بھی حرج نہیں ہے، لیکن جب وہ فرض نماز ادا کریں تو ایسا عمل ہی کیوں کریں کہ جس میں کسی بھی قسم کی چھوٹی یا بڑی کراہت پائی جا سکتی ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں دین کی باتوں کو سننے سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔